नाज़रीन कराम, कप्तान फिर छा गया। सियासी जंग में एक बार फिर खतरनाक मोड़ आ गया। इम्पोर्टेड हुकूमत की शाहरग कटने जा रही है। केपी के हुकूमत खुद को IMF डील से अलग करने जा रही है और शहबाज हुकूमत का खात्मा बहुत जल्द होने जा रहा है। वैसे तो नून लीग ये शो करवाना चाह रही है कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जंग जारी है और इस्टेब्लिशमेंट हर तरह से इमरान खान को सबक सिखाने की कोशिश कर रही है कि ताकतवर हल्के इमरान खान को इतना रगड़ा लगाएंगे कि इमरान खान खुद थक हार कर आराम से बैठ जाएंगे। और ये तासुर नून लीग के पेड सहाफ़ियों और कुछ मीडिया चैनल्स के थ्रू बयानिया बनाया जा रहा है, मगर जो असल चीज है इससे आपकी पूरी कौम की तवज्जो को हटाया जा रहा है कि कैसे नून लीग अब प्रॉपर स्क्रिप्ट के तहत काम कर रही है और अब सियासी जंग में कैसे खतरनाक मोड़ आ चुका है। शहबाज हुकूमत का कब खात्मा होगा, इन तमाम सवालात के जवाब आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल लाजमी देखें। नाज़रीन कराम, एक जानब तो मुकदमात के क़याम के बाद खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में गवर्नर राज की राहें हमवार कर दी गई हैं, तो वहीं पर दूसरी जानब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर अब तक का सबसे बड़ा घिनौना इल्ज़ाम लग चुका है। KPK की हुकूमत पर IMF की शराइत ना मानने का मामला है क्या? फवाद चौधरी ने ये बात क्यों कह दी है कि पंजाब और KPK ये शराइत मानेंगे ही नहीं, और ये बयान कितना खतरनाक है और इस पर अब मामला आखिर चल क्या पड़ा है और मुख्तदर हलकों और इमरान खान के दरमियान क्या एक नए तसादुम के लिए राह हमवार की जा रही है। ये नया खेल जो लॉन्च किया गया ये कितना खतरनाक है, इस हवाले से बड़ी अहम खबरें हैं जो एक एक करके आपके साथ शेयर करनी है। मगर इससे पहले आपको ये बताते चलें कि एक अकेले इमरान खान ने 13 सियासी जमातों की नाक में दम कर रखा है, और अगर मैं इसको यूं कहूं कि 13 सियासी ही नहीं बल्कि गैर सियासी लोगों का भी जीना हराम कर रखा है तो गलत ना होगा। दोस्तों, आज की वीडियो में वो डील मंज़े आम पर लाया हूँ जिसके लिए एक बार नहीं मुतादिद बार इमरान खान के पास पैगाम पहुँचाया गया, और अब इमरान खान की फाइनल कॉल के बाद इन्हें भी आखिरी ऑफर दे दी गई है। दोस्तों, क्या है ये ऑफर, आज की वीडियो में सुन लें और आपको पूरे के पूरे मामले की समझ आ जाएगी कि आखिर ये बात है क्या। ये कप्तान ना झुकने वाला है और ना ही बिकने वाला है, और शायद यही एक वजह है जिसकी वजह से आज इमरान खान कायद-ए-आज़म के बाद वो पहला लीडर है जो अवाम के दिलों पर राज कर रहे हैं। और अब 13 सियासी जमातों ने हर तरह का जोर लगाकर देख लिया, हर तरह से इमरान खान को दबाने की कोशिश की, लेकिन अफसोस ऐसा वैसा कुछ भी ना हुआ और हर गुजरते दिन और हर नई साजिश के साथ इमरान खान मजीद मजबूत तर होता चला गया। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि कप्तान ने कैसे IMF को झटका दिया और यह सियासी जंग कैसे खतरनाक हो चुकी है। मैंने वीडियो के आगाज में आपको एक बात की थी कि यह हुकूमत हमारी अटेंशन को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रही है। वो कैसे, आपको मैं पहले भी अपनी वीडियोस में बता चुका हूं कि नून लीग एक स्क्रिप्ट के तहत अब चल रही है जिसमें सुहेल वड़ाइच साहब से पहले तो कहलवाया गया, और अब नून लीग के अपने लोग और अपने टीवी चैनल्स वाले कह रहे हैं कि सुहेल वड़ाइच साहब ने कुछ बातें बिल्कुल ठीक की हैं लेकिन कुछ बातें इन्होंने गलत कर दी। पहले इन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ से मुतालिक रिमार्क्स दिए हैं वो बहुत गलत हैं, मगर अब नवाज शरीफ ने लंदन में खड़े होकर ये कहा कि मेरा और मेरी बेटी का सियासी तौर पर या अदालती तौर पर बड़ी गलती की, और कहा कि कोई है जो इस पर 100 मोटो ले। नाज़रीन कराम, ये बहुत बड़ी गेम खेली जा रही है और इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत के ऊपर जो लेबल लगा है, जो नून लीग के ऊपर इस वक्त इम्पोर्टेड के ताने दिए जा रहे हैं, इसको धोया जाए और नवाज शरीफ को ऐसे साबित किया जाए कि शहबाज शरीफ की पॉलिसीज अलग हैं ताकि नवाज शरीफ के लिए वापसी का रास्ता हमवार किया जाए, मगर कप्तान ऐसा होने नहीं देगा। अब देखें कि इस हुकूमत के लिए कैसे मुश्किलात खड़ी हो रही हैं। आप ये खबर देखें, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने हतमी मुआहदे से कबल ही आलमी मालियाती फंड्स की इस शर्त पर अमल से इनकार कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर खजाना तैमूर सलीम झगड़ा ने विफाकी वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल को खत लिखा है जिसमें कहा कि IMF की शर्त पर सरप्लस बजट नहीं छोड़ सकते। खत में कहा गया कि विफाकी हुकूमत ने अपने वादों पर अमल दरामद नहीं किया, मजमूई तौर पर 100 अरब रुपए के बकाया जात वाजिबुल अदा हैं। दूसरी जानब मीडिया से गुफ्तगू में तैमूर सलीम झगड़ा का कहना था कि 2010 के बाद मुल्क भर में सबसे बड़ा सैलाब है, फ्लड रिलीफ में सूबाई बजट समेत मुख्तलिफ मंसूबों का बजट लगाया जाएगा। इनका कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब के हवाले से मिफ्ताह इस्माइल को खत लिखा है और मौजूदा मुल्की सूरत हाल में IMF को फ्लड रिलीफ देना चाहिए,
خیال رہے کہ پاکستان اور IMF کے درمیان 7ویں اور 8ویں جائزے پر مذاکرات مکمل ہو چکے ہیں اور پاکستان نے لیٹر آف انٹینٹ پر بھی دستخط کر دیے ہیں، جس کے بعد IMF بورڈ کی جانب سے 28 اگست کو میٹنگ ہوگی اور $1 ارب سے زائد کی قسط جاری ہونے کا امکان ہے۔ دوسری جانب دوستو، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ جن صوبوں میں PTI کی حکومت ہے وہ IMF کے پلان پر عمل نہیں کرے گی۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو میں فواد چودھری کا کہنا تھا کہ IMF ڈیل ہے، ابھی پنجاب اور KP کے کہہ دے کہ ہم اس ڈیل میں ساتھ نہیں ہیں، آپ کے اور مجھے آپ IMF سے ڈیل لے کر دکھا دیں، کیونکہ جو ڈیل ہے وہ بیس ہی اس پر کر رہی ہے کہ پنجاب اور KP کے جو ہے وہ اتنا پیسہ وفاق کو سیو کر کے دیں۔ تو اس حوالے سے اب شہباز حکومت کی اشارہ کٹنے جا رہی ہے، اور اگر IMF کی جانب سے ریلیف پیکج نہیں ملتا ہے تو شہباز حکومت اس ملک کو کسی بھی صورت چلا نہیں سکے گی۔ تو ادھر ناظرین اکرام، وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ PTI اوچھے ہتھ کنڈوں کے ذریعے ملکی معیشت داؤ پر لگا رہی ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان کا وفاق میں حکومت نہ ملے تو کیا وہ ملک کو ڈیفالٹ کر دیں گے؟ وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے بتایا کہ پیر کے روز IMF کا پروگرام منظور ہو جائے گا۔ خیال ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے حتمی معاہدے سے قبل ہی عالمی مالیاتی فنڈز IMF کی شرط پر عمل سے انکار کر دیا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ تیمور جھگڑا نے IMF میٹنگ سے پہلے آخری ورکنگ ڈے پر وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کو خط لکھا کہ IMF کی شرط پر سرپلس بجٹ نہیں چھوڑ سکتے۔ تو ناظرین اکرام، اب یہاں جو باتیں ہو رہی ہیں کہ پنجاب اور KP میں گورنر راج لگنے والا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب اس چیز کی منظوری دیں گے، کیونکہ کپتان اب تصادم کی طرف کسی بھی صورت جانا نہیں چاہتے۔ یہ تمام کے تمام کیسز ختم ہو جائے اور میری نااہلی ختم ہو کر مجھے دوبارہ سے اہل بنایا جائے، مگر ان کے تمام جو پلانز ہیں وہ ناکام ہوئے، اور اسی لیے اب شہباز شریف کا اور نواز شریف کا جو کیمپ ہے، ان دونوں کے کیمپ آپس میں اب ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں۔ اور جس طرح گزشتہ روز عابد شیر علی کی جانب سے الزامات لگائے گئے کہ شہباز شریف کی ٹیم اچھی کارکردگی نہیں دکھا رہی، انہوں نے سیدھا مفتاح اسماعیل کے اوپر چڑھائی کی، اور آج ایک بار پھر سے ناظرین اکرام، عابد شیر علی کے بعد حنیف عباسی نے بھی اپنی حکومت کے اوپر برس پڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو وزیر اعظم کی کوششیں، وزیر اعظم کی محنتیں، اور وہیں پر دوسری طرف وزارت خزانہ کی محنت رائیگاں کر رہی ہے۔ خدا کے لیے وزارت خزانہ لوٹ مار بند کرے، جو ٹیکس دے رہے ہیں ان کے اوپر نئے سے نئے ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں۔ یہ گزشتہ روز عابد شیر علی کی جانب سے بھی مفتاح اسماعیل کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، اور آج ایک بار پھر سے حنیف عباسی صاحب کی جانب سے مفتاح اسماعیل کو اپنا نشانہ بنایا گیا۔ تو اس وقت ان کے اندر یعنی کہ مسلم لیگ نون کے اندر دو دڑے کھل کر سامنے آ چکے ہیں، اور ایک دوسرے کے اوپر انہوں نے الزام لگانے شروع کر دیے ہیں، اور اب ان کو اس وقت چاہیے کہ شہباز شریف جتنی جلدی ہو سکتا ہے اس حکومت کو چھوڑ دیں، کیونکہ اب نواز شریف چاہتے ہیں کہ وہ وطن واپس آئیں اور آ کر اس حکومت کو سنبھالے اور اس ملک کو سنبھالے۔ تو ناظرین، آپ نے یہ دیکھا کہ کس طرح اب مسلم لیگ نون کے اندر دو دھڑے بن چکے ہیں۔ مسلم لیگ نواز کا کیمپ علیحدہ ہے اور شہباز شریف کا کیمپ علیحدہ ہے۔ یہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر الزامات کی بوچھاڑ کر رہے ہیں، اور صرف ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ یہ حکومت ختم ہو جائے۔ نواز شریف یہی چاہتے ہیں کہ شہباز شریف جتنی جلدی ہو اس حکومت کو ختم کریں اور عام انتخابات کی طرف جانا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہمارے ملک پر اپنا رحم فرمائے اور سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔